ਜਿਹੜਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੈ ਨਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਉਹ ਜਾਹਿਲ ਹੈ ਬਦਤਰੀਨ ਹੈ ਕਮੀਨਾ ਹੈ ਝੂਠਾ ਹੈ ਬੇਬਾਕ ਹੈ ਇਸ ਸਦੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਖੰਜ਼ੀਰ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ ਯਾਰ ਫਿਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਸਲਕ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮਸਲਕਾਂ ਦੇ ਉਲਮਾ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਨਾਬ ਐਡੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਵੜ ਗਈ ਹੈ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਅਰਬੀ ਚ ਆਇਆ ਮੈਂ ਸਿਮਰਦਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੱਕ ਰਕੂ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਗੱਡੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਚਾਬੀ ਦੇ ਛੱਡਾਂਗਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕੁਰਾਨ ਆਉਂਦਾ ਕਿੰਨਾ अभी मैं आपके सामने मुफ्ती समर अब्बास अतारी कादरी अल-रज़वी दामत बरकतुमुल्लाह आपका एक वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप बयान फरमा रहे थे तो दौरान बयान आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुतालिक कुछ बात की तो एक जवान खड़ा होता है, फिर उठ के वो मुफ्ती साहब के कुछ सवालात करता है, मुफ्ती साहब उसके जवाबात देते हैं। तो आए मुकम्मल वीडियो में आपके सामने रखता हूं तो हम मिलकर उस वीडियो को देखते हैं। तो चलें हम शुरू करते हैं आज की वो वाली वीडियो। अगर उससे पहले आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें मज़ीद ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। हाँ इंजीनियर की है बैठ जाओ एक मिनट बैठ जाओ मैं दसना जेड़ा इंजीनियर है ना इंजीनियर वो जाहिल है बदतरीन है कमीना है झूठा है बेबाक है इस सदी का सब तो बड़ा खंजीर है समझ आ गई है नहीं गल है एवं बस अल्लाह दे बंदे हो गल करो करन वाली यार इस वास्ते तुसी अपनी जगह ते बैठो तुसी अपनी जगह ते बैठो गल पता की है जे ते मेरा पुत्र तुहानू ये पता है ना कि एक मिनट और गल तो सुनो ना यार गल सुनो मेरा पुत्र जे इख्तलाफ करने की लोड़ भी नहीं हैगी तुसी कर भी नहीं सकते जे तो तू मिर्जे का हिमैती है ना ते तू 10 मिनट कढ़ फिर मैं करदा ही मिर्जे ते हाँ समझ आ रही ना देखो तुहाडे अंदर ये शऊर ही कोई नहीं यार इधर वेखो मिर्जा वो है मिर्जा कमीना वो बंदा है जिन्हें नबी पाक के बारे माज़अल्लाह लफ्ज़ दज्जाल इस्तेमाल किया है साडी गैरत मर गई है यार इसे लफ्ज़ से वो 3.5 महीने जेल च खज्जल होके आया है सानू शऊर ही कोई नहीं यार असी की करते पे हैं और कोई साहब ते कोई फलाना ते कोई टमकाना सहाबा कराम दे बारे वो बदनसीब ये कहता पिया कि मेरा दिल नहीं करता सहाबा रजी अल्लाह अनहु कहण नूं ते ऐदा दे बंदे नूं असी मुसलमान आखांगे सारे बुजुर्गों के बारे वो कहता पिया कि इन्हां दा दीन हो रहे बाबियां दा दीन हो रहे किताबां दा और है यानी जिहड़ा सारा मुशरिक कहता पिया उहदे बारे तुसीं साहब दा लफ्ज़ इस्तेमाल करदे पे कित्थे तुहाडी तालीम कित्थे तुहाडा शऊर है यार हजरत फारूक आजम दे बारे पता की हुण सुन लो जरा हजरत फारूक आजम के बारे पता की उन्हें आख्या है गल सुनो यानी एनियां गल्लां तो बाद भी अगर कोई फिर हिमैती बनेगा तो उन्होंने अपना डीएनए टेस्ट कराना चाहिए ये मैं तुहानूं दसदा पिया जे गल सुनो जरा कहंदा जी हजरत उमर जिहड़ा कहंदे सन ना कोई भी गुस्ताखी करदा सी तो फौरन मैं तलवार चुक लेनी तो मैं तेनू नहीं तो नबी पाक के सामने गल ना कहंदा जी ये कोई मुसलमानियत नहीं है हाँ कहंदा ये जज्बाती लोग सन वरना इहदी ते इजाजत ही कोई ये कोई इश्क रसूल नहीं है अस्तगफिरुल्लाह यार जेड़ा बंदा इथों तक गल करे हजरत फारूक आजम दे बारे जेदे बारे मेरे नबी ने फरमाया कि जेड़े राह ते उमर टुर पवे उससे कदी शैतान नहीं टुर सकदा राह छड़ के भजना पैंदा है उन्होंने और वो हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु जिन्हां दे बारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया मेरे तो बाद अगर कोई नबी हुंदा ते फरमाया उमर बिन खत्ताब हुंदे उन्हां दे बारे लफ्ज़ इस्तेमाल करना एक मिनट मैं दसना यानी वो पता की कहते मेरी गल सुनिया जे जरा हजरत उमर पाक दे बारे उन्हें लफ्ज़ ने इस्तेमाल की हुण मैं ना विखा सका जो चोर दी सजा मेरी है लेकिन लोगों के अंदर शर्म या गैरत ही कोई नहीं एडा चंगा लगता तो उहदे कोल ही टुर जाओ ना समझ आ रही है उन्हें आख्या है सुनिया कहते जी ये कई लोग सहाबी बन के नबी को आके भी नहीं बदले अस्तगफिरुल्लाह ए नबी दी हदीस ना होवे तो मैं जिम्मेदार हाँ आका करीम ने फरमाया जिस वेले बंदा पैदा हुंदा है ना उहदे नाल एक शैतान पैदा हुंदा ते एक फरिश्ता पैदा हुंदा है जेड़ा शैतान है ना वो गुनाह वाले पासे सादा है ते जेड़ा फरिश्ता हुंदा है वो नेकियां वाले पासे हुण गल सुनिया जे जरा इधर मेरे हाल नबी पाक दे कोल एक सहाबी ने पूछा यार रसूल अल्लाह जदों तुसीं पैदा होए सी ते उदों भी ये पैदा होए सन फरमाया हाँ लेकिन अगली गल जिहड़ी कीती गौर दे नाल सुनिया जे हजूर ने फरमाया जेड़ा शैतान मेरे कोल रहिंदा सी ना मेरी सोहबत दे विच आके वो भी मुसलमान हो गया सी मैं सिर्फ इन्ना कहना जेड़े अज तक कहंदे ने कि सहाबी नहीं बदले या हजरत उमर नहीं बदले मैं तुहानूं शर्म नहीं आउंदी तुसीं डुब के नहीं मरदे किहड़े पासे दे मुसलमान हो शैतान नबी पाक दी सोहबत चावे तो भी मुसलमान हो जांदा है ते जेड़े अज ताईं नबी दे रोज़े दे विच हजूर दे नाल ने फिर उहनां दे बारे क्या ख्याल है साडा मतलब को सानूं शर्म आनी चाहिदी है और फिर अगली गल देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया मेरी उम्मत 2 नशियां दे विच मुब्तला हो जाएगी मौजू मेरा खत्म नबूवत है लेकिन मैं वेख्या कि कोई थोड़ी जी खुराक है तो मैं कहा चलो इससे पहले इलाज कर जावां मैं जरा गल सुनिया जे नबी पाक ने फरमाया मेरी उम्मत जड़ी ना ये 2 नशियां च मुब्तला हो जाएगी नबी पाक ने फरमाया
پوچھا کیڑی کیڑی؟ فرمایا ایک ہے سکرتل عیش، ایک ہے اے عیش و عشرت، کھان پین تے جناب اعلی قسم دے مکان تے اے انہاں چکراں چ پہ جان گے، اے بھی ایک نشہ ہوندا جے۔ اور دوسرا فرمایا سکرت الجہل، اے لوگ جاہل ہو جان گے۔ جاہل دا نشہ ایسا ہوندا ہے، وہ ایسا الو دا پٹھا ہوندا ہے، سیدھی گل سمجھ کے بھی کہندا نہیں جی یوں نہیں تو یوں ہے، یوں نہیں تو یوں ہے۔ یار سب تو بڑا جاہل وہ ہے، دیکھو اج تائیں تسی کدی یہ آکھیا ہوئے کہ جناب اسی آئی دوائی لینی ہے تو نائی کو لینی ہے، کیوں بھی ڈاکٹر کو کیوں جاتے ہو؟ کہتے ایکسپرٹ ہی ہوئے۔ اچھا کدی تسی انج آکھیا ہوئے بھی میں وال کٹاونے نے تے میں چل کے جڑا ڈاکٹر ہے میں اودے کول کٹاونے نے؟ آخے نہیں جی ادا وہ اسی نائی کول ہی کٹاونے نے۔ وجہ کیا ہے؟ کہندا جی ہر شعبے دا ایکسپرٹ ہے، اودا کو استاد ہے، اتھوں پڑھ کے آیا ہے، باقاعدہ سرٹیفائیڈ ہے، سند ہے اودے کولوں، اس تو بعد وہ کام کرے گا۔ یار دین نو اینا ہی یتیم سمجھ لیا جے، جیڑا ہی کمرے چ بیٹھا ہے اردو دیاں کتاباں پڑھ کے تے بک بک شروع کر چھڑدا ہے۔ اور تانوں پتہ نہیں کی ہو گیا ہے، جیڑا کو چند انگلش دے جملے بولے پینٹ پاوے تسی سمجھو دین لینا ہی دے کول ہے۔ کو خدا دا خوف کرو یار۔ نبی پاک نے اے جڑے کمرے چ کتے بننے نے انہاں بارے نہیں سی فرمایا، بلکہ علماء دے بارے فرمایا ان العلماء ہم ورثۃ الانبیاء، کہ جڑے علماء نے اے ہی نبیاں دے وارث ہوندے جے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دے فرمان دے مطابق اے جڑے علماء نے، حضور نے فرمایا جدو قیامت والے دن انہاں نے آنا ہے نا، نبی پاک فرماندے نے کہ جبرائیل نو اللہ نے کہنا ہے کہ امت مصطفیٰ دے علماء نے انہاں سارے نو لے کے حضور دی بارگاہ جاؤ۔ نبی پاک فرماندے نے اس لیے میں حوض کوثر تے ہونا ہے تے لوکاں دے برتن میں بھر بھر کے پانی پیوا رہا ہوواں گا۔ اے دقائق الاخبار دے اندر روایت موجود ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جدو علماء تشریف لے آن گے نا تے اس تو بعد میں اپنا برتن رکھ کے اپنے گورے گورے نورانی ید اللہ دے ہتھاں دے نال پانی بھر کے نا تے میں اپنے ہتھاں دے نال علماء نو پیواواں گا۔ تے آلے معاشر سوال کرن گے بھی یا رسول اللہ یہ کون بندے نے جنہاں دا ایڈا پروٹوکول ہے؟ تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ پتہ کی فرمان گے؟ اے او لوگ نے جنہاں علم حاصل کیتا ہے تے اگے دیتا ہے، اور اے او سن جڑی ساری زندگی یا قرآن پڑھ دے سن یا میں مصطفیٰ دا فرمان پڑھ دے ہوندے سن۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی تعلیم علماء دا مقام میں دسدا پیا، جیڑا بندہ کسے نو مندا ہی نہیں، کمرے چ بیٹھ کے پاگل ہو گیا ہے اور کہندا میں سویر دی نماز رفع یدین دوپہر دی چھڈ کے شام دی ہاتھ لمکا کے، تے میں کہا جڑا علماء تو دور ہوندا دھوبی دا او کتا بندا نہ کردا رہندا نے نہ کاٹدا رہندا جے۔ کچھ شرم ہونی چاہیے بھئی۔ نبی پاک نے فرمایا کہ جہالت دا نشہ، اے جہالت دا نشہ نہیں تے ہور کی ہے؟ جاہل نو امام اور پیشوا منی بیٹھے ہو، علماء تانوں دسدے پے نبی ہے گستاخ ہے، بے ادب ہے۔ اچھا پھر کوئی ایک مسلک نہیں، سارے مسلکاں دے علماء دسدے پے نے، لیکن ساڈے منڈیاں نو پھر انہاں دا دماغ خراب، انہاں نو سمجھ نہیں آوندی جناب۔ ایڈی شرافت تواڈے چ وڑ گئی ہے، سارا دین عربی چ آیا ہے۔ میں ذمہ داری دے نال کہندا پیا، اے مرزا ایک رکوع قرآن دا پڑھ کے سنا چڑے سارے دے سامنے، میرے کول کروڑ روپے دی گڈی اللہ دے فضل دے نال میں دی چابی دے چھڈاں گا، پتہ لگ جائے گا بھی اینو کنا قرآن آوندا تے کنا نہیں آوندا۔ او جڑا ویکھ کے قرآن نہیں پڑھ سکدا وہ تینوں دسے گا کہ قرآن دا مطلب کیا ہے۔ کو خدا دا خوف کرو یار، کیڑے جاہل دے پیچھے ٹر پے۔ نبی پاک نے فرمایا میری امت تے وقت آئے گا، اے جڑے جاہل ہونے نا جاہل، فرمایا جاہل فتوا دین گے، بغیر علم تو دین گے، اور آقا کریم نے فرمایا انہاں دا بیڑا غرق تے ہونا ہی ہونا ہے، لیکن کئیاں دا اونے ہور بیڑا غرق کر۔ آ جڑے اجے بھی سن دیو تہاڈا بیڑا ہی تے غرق ہویا بیٹھا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، کو خدا دا خوف کرو یار۔ سنت توجہ ہے حضرات دی کہ کوئی نہیں ہے؟ کو خدا دا خوف کرو یار۔ کو علماء اہل سنت نو دیکھو سنو بیٹھو تے صحیح نا، کمرے چ بیٹھا ہر بندے نو للکاری جاندا، جدوں کو جاندا کھڈا بند کر کے اگے بڑھ جاندا میری امی نے کہا مناظرہ نہیں کرنا، میں کہا تیرا ابا بھی آکھے گا۔ اے میں ویلا تماشا بنایا ہے جناب۔ دیکھو اے جڑے کہندے نے بھی ساڈے فالوور سن فلان، دیکھو سب کوئی کسے دے کم نہیں آوندا۔ تے جدوں حسین دا خادم جاندا سی تے تانوں پتا ہر پاسے عاشقاں دی دھم ہوندی نا، اس واسطے جزاک اللہ، اس واسطے اپنے اندر کوئی شعور پیدا کرو یار۔ اے میں بس سافٹ کارنر لے کے بیٹھے ہو، بندے دے اندر کوئی شرم ہونی چاہیے، کوئی غیرت ہونی چاہیے۔ جیڑا بندہ مطلب صحابہ دی توہین کردا ہے آلے یار مینوں صرف ایک گل دس دیو، اجے بھی جے دے اندر کوئی اودے واسطے صاف کارنر تے ڈب کے مر جانا چاہیے۔ جیڑا نبی پاک دے بارے کہندا ہے کہ کافراں نے آکھیا جی اے کہ چھوکرا آ گیا، او یار استغفر اللہ، او تو شرم تے حیا نہیں؟ کہنا نہیں جی چھوکرے دا مانا نوجوان ہوندا ہے، تے میں کہ تینوں بندہ چھوکرا کہے تے پھر کی بنے گا تیرے نال؟ ہن جدوں علماء نے چھوکرا
ਕਹਿੰਦਾ ਵੇਖੋ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਕਿਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਵੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬੇਗੈਰਤਾ ਤੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਬਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਰੋਕੀਏ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਤੁਨੀਏ ਫਿਰ ਚੀਕਣਾ ਹੁਣ ਹੌਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਉਹ ਬੇਗੈਰਤੀ ਦੀ ਹੱਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਯਾਰ ਜੇ ਇਸ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਇੰਨਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਐਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੀਏ ਲੇਕਿਨ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਉਦਾਂ ਦੀ ਤੋ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਇਹਨੇ ਬੋਲੀ ਸਾਨੂੰ ਮਜਬੂਰਨ ਬੋਲਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਦੱਜਾਲ ਆਖਿਆ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੱਜਾਲ ਆਖਿਆ ਉਹ ਛੋਕਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਛੋਕਰਾ ਆਖਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਖੀਏ ਬਲਕਿ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਆਖੀਏ ਡੰਗਰਾ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਯਾਰ ਬੰਦੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਬੰਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਗੈਰਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਹਿਆ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਸੌਫਟ ਕਾਰਨਰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਯਾਰ ਆ ਜੀ ਮੇਰਾ ਹੈ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਸੁਣੋ ਜ਼ਰਾ ਹਦੀਸ नबी पाक ने फरमाया पहलियां उम्मतां दो वजह तो बर्बाद होईयां जे केड़ी केड़ी नंबर 1 फरमाया कसरत सवाल जेड़ा ज्यादा सवाल करे तो वैसे ही गुमराह हुंदा है ते इहने तुहानू सवाल ही सिखाए ने ते गुमराह है तां सिखाए ने ना ते तुसीं कहोगे फिर साडे दीन च बंदा सवाल नहीं कर सकदा ते मैं क्या सवाल करने ते मरे नमाज दा कर वुजू दा कर गुसल दा कर जेड़ा तेरे कोल पुछया जाना जेड़ा तेरे वास्ते जरूरी है तू जनाब अली सहाबा किराम और अहले बैत अथार जिन्हां दे बारे कुरान ने कह छड़िया रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन अल्लाह इन्हां ते राजी है ते ए अल्लाह ते राजी ने अल्लाह राजी हो गया है ए डंगर नहीं राजी होण दिया को खुदा दा खौफ करना है इस्लाम दे अंदर सवाल दी इजाजत है लेकिन सवाल दी इजाजत जेड़ा जायज सवाल अच्छा सवाल जिहदे नाल साडा फायदा हो जावे हुण ए जेड़ी चीज तेरे ते जरूरी नहीं है तैनूं सवाल करने दी इजाजत ही किहने दित्ती पहले ते मैनूं ए दसना और हजूर ने फरमाया इधर वेख्या जे कसरत के सवाल वाले बंदे बर्बाद हो जाते जे ओदी वजह क्या है तवज्जो होवे तो सुनावा तवज्जो होवे तां कसरत के सवाल वाले बंदे बर्बाद हुंदे जे ओदी वजह पता क्या है ओ सवालां जोगे रह जांदे जे तवज्जो भाई ओ की ये सवालां जोगे रह जांदे जे उन्हां च अमल नहीं हुंदा ऐ तुसीं वेख लो जिन्ने मिर्जे दे मनण वाले जे ना इन्हां दी दाढ़ी पूरी हुंदी जे ना ही ये 5 वक्त दे नमाजी हुंदे जे ना ही ये बुजुर्गां दा अदब करदे जे ना ही इन्हां नूं कुरान पढ़ा बस बुखारी दियां 3 दिशा 3560 2590 फलानी जीरो मैं कहा तू 10 मिनट कड़ तेरी मैं हर शह जीरो करके जावांगा ते गल ही कोई नहीं जनाब चवल जानदी है ना तेनू अजान आउंदी है ना तेनू कुरान आउंदा है ना तेनू सहाबा दी शान परले दर्जे दा बदतमीज है और तू आके गल्लां करदा पिया इस वास्ते शर्म जा पैदा करनी चाहिए अफसोस हुंदा यार साडे लोकां दे उत्ते इन्हां दे अंदर गैरत ही मर गई है यार। जी हाँ, आपने वीडियो को आखिर तक देखा, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मज़ीद ऐसी और वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।